वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल में मैं आपका शमशेर। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, अच्छे से होंगे। तो आज का जो रिएक्शन करने वाले हैं वो ना, जैसे कि फीफा वर्ल्ड कप में एक अपाहिज लड़के ने कुरान को पढ़ा था, जिसके बारे में मुझे जानने की थोड़ी सी इच्छा हुई, इसलिए मैंने सोचा कि आज एक वीडियो बना ली जाए उसके ऊपर। तो उस लड़के का पहली बार तो नाम यह है गानिम अल मुफ्ताह, जो हैं उन्होंने वहाँ के फीफा वर्ल्ड कप का थोड़ा सा आगाज़ किया था, वहाँ पर उन्होंने कुरान पढ़ी थी। तो उनकी एक अपाहिज ज़िंदगी को उन्होंने किस तरह से अपने आप को मैनेज किया कि वो आज फीफा वर्ल्ड कप में होस्टिंग के लिए वहाँ पे आए हुए हैं, वहाँ पे मतलब कुरान को पढ़ रहे हैं, इतने बड़े लेवल पे वो मतलब कि काम कर रहे हैं। तो इस चीज़ को जानना बहुत ज़रूरी था मेरे लिए। तो मैंने सोचा कि देखते हैं इनकी क्या कहानी है, इन्होंने किस तरह अपनी लाइफ को मैनेज किया, किस तरह अपनी लाइफ में इतना स्ट्रगल किया, जहाँ से वो निकल के आए हैं और उसके बाद अभी ये फीफा वर्ल्ड कप तक पहुंच चुके हैं। तो मुझे लग रहा है कि काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाली है और इस स्टोरी को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखना, क्योंकि यार ये स्टोरी कहीं ना कहीं आपको भी मोटिवेट कर सकती है। अगर ये गानिम कर सकता है कि अपने इतने शरीर का आधा हिस्सा ना होने के बावजूद भी वो मतलब कि इस लेवल तक पहुँच सकता है, तो शायद इस स्टोरी को आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आगे चल के कहीं ना कहीं मोटिवेशनल एक आपको ये आगे ताकत दे सकती है इस चीज़ की। तो बिना किसी देरी साथ इस वीडियो को देखते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिएगा और ढेर सारा प्यार देके जरूर जाइएगा। तो इस वक्त सोशल मीडिया पर हर तरफ सिर्फ और सिर्फ कतर और कतर में होने वाले फीफा वर्ल्ड कप की ही चर्चा हो रही है। और मुझे उम्मीद है कि अगर आप लोग फीफा वर्ल्ड कप पर नज़र बनाए रखे हुए हैं तो आप लोगों ने भी कहीं ना कहीं तो इस बच्चे को ज़रूर देखा होगा, क्योंकि पिछले 2-3 दिन से लगातार सोशल मीडिया के थ्रू बार बार ये बच्चा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर आ ही जाता होगा। वैसे तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये इंसान कोई आम इंसान नहीं है, बल्कि ये तो वही खास कारी है कि जिसके ज़रिए से कतर की हुकूमत ने फीफा की ओपनिंग में कुरान की तिलावत करवाई थी। हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। हॉलीवुड सुपरस्टार यानी मॉर्गन फ्रीमैन के जिसको कतर हुकूमत की तरफ से ओपनिंग सेरेमनी में इनवाइट किया गया था, उनकी बहुत सारी वीडियोस अब इस बच्चे के साथ सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रही हैं, जिसमें क्लियरली ये देखा जा सकता है कि मॉर्गन फ्रीमैन की तरफ से इस खास कारी से कुछ सवालात किए गए, जिसके जवाब में सबसे पहले तो इस कारी ने बड़ी ही खूबसूरत आवाज़ में कुरान की एक आयत पढ़ी और उसके बाद उसी आयत के एक्सप्लेनेशन से उसका जवाब दिया। इन दोनों के बीच का ये डिस्कशन बहुत ज़्यादा वायरल किया जा रहा है और मुझे उम्मीद है कि आप लोग उस डिस्कशन को पहले ही देख चुके होंगे। मगर उन सारी वायरल वीडियोस को देखने के बाद ज़्यादातर लोगों के दिमाग में सवाल यही है कि आखिर ये बच्चा है कौन और इसको ऐसी कौन सी बीमारी हो गई है कि जिसकी वजह से इसकी बॉडी का आधा पार्ट मौजूद ही नहीं है, और इस बच्चे में ऐसी कौन सी काबिलियत मौजूद है और ऐसी कौन सी खासियत मौजूद है कि जिसकी वजह से कतर हुकूमत की तरफ से फीफा जैसे बड़े इवेंट की ओपनिंग की जिम्मेदारी इस बच्चे को दी गई थी। और इस बच्चे से ही कुरान की न सिर्फ तिलावत करवाई गई थी बल्कि उसका एक्सप्लेनेशन भी करवाया गया था। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि इस खास इंसान का नाम है गानिम अल मुफ्ताह। ये कतर ही के रहने वाले हैं और इनका जन्म कतर ही में 5 मई सन 2002 में हुआ था, यानी इस वक्त इनकी उम्र लगभग 20 साल के करीब हो चुकी है। इनका एक जुड़वा भाई भी है और इसके अलावा ये बचपन से ही एक ऐसी खतरनाक बीमारी का शिकार थे कि जिस बीमारी में इंसान की रीढ़ की हड्डी के नीचे का हिस्सा डेवलप नहीं हो पाता है। यही वजह है कि शुरू में ही डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था, क्योंकि डॉक्टर्स का मानना था कि ऐसी कंडीशन में एक इंसान का सरवाइव करना बिल्कुल नामुमकिन बात है। मगर दोस्तों, वो कहावत है कि जिसको अल्लाह रखे उसको भला कौन चखे, और यही बिल्कुल गानिम के केस में हुआ। गानिम ने कभी भी हार नहीं मानी और अपने हौसले और अपनी हिम्मत के बलबूते पर वो न सिर्फ इस बीमारी से लड़ाई करता रहा बल्कि हमेशा जिंदा रहने में कामयाब रहा। और गानिम की इस जीत ने न सिर्फ पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया बल्कि उन कुछ खास लोगों के लिए एक उम्मीद की किरण भी जगा दी कि जो लोग गानिम जैसी बीमारियों का ही शिकार हैं। शुरू में जब गानिम के माँ बाप ने इसका एडमिशन किसी अच्छे स्कूल में कराना चाहा था तो ज़्यादातर स्कूलों ने तो इसको लेने से ही मना कर दिया था, और आखिर में जिस स्कूल में गानिम एडमिशन लेने में कामयाब हो भी गया था तो वहाँ पर ज़्यादातर बच्चे गानिम के अपाहिज होने की वजह से उसके साथ रहने और उसके साथ खेलने से परहेज़ किया करते थे। गानिम आज भी अपनी सक्सेस और अपनी कामयाबियों की सबसे बड़ी वजह अपने माँ बाप को बताता है, क्योंकि गानिम के मुताबिक उसके माँ बाप ने उसके अपाहिज होने के बावजूद भी उसकी पॉजिटिव तरीके से परवरिश की। ऐसे माहौल में कि जब दुनिया वाले उसको देखकर अलग हट जाते थे, उससे बचने की कोशिश करते थे, तो ऐसे माहौल में भी उसके माँ बाप ने बड़ी ही अच्छी तरीके से न सिर्फ उसकी परवरिश की बल्कि उसकी हर ख्वाहिश पूरी की।
فی الحال غانم کا علاج تو آج بھی چلتا رہتا ہے، مگر ہاں اب وہ ایک عام انسان جیسی زندگی گزارتے ہیں۔ مگر سوال تو اب بھی یہی ہے کہ آخر یہ اتنے زیادہ مشہور کیسے ہو گئے اور قطر کے لوگ ان کو اتنی زیادہ اہمیت کیوں دیتے ہیں؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس چیز کا جواب آپ لوگوں کو صحیح طور پر ان کے انسٹاگرام اور یوٹیوب اکاؤنٹ کو دیکھ کر مل سکتا ہے، کیونکہ خاص بات یہ ہے کہ غانم بھلے ہی اپنی آدھی باڈی نہ رکھتے ہوں، ان کے صرف ہاتھ ہی موجود ہوں اور پیر موجود نہ ہو، مگر اس کے باوجود بھی یہ وہ کام کر سکتے ہیں کہ جو شاید ہم میں سے کوئی انسان کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس وقت یہ قطر کے سب سے کم عمر کے ایک بڑے بزنس مین ہیں، اور یقیناً یہ ایک حیرانی کی بات ہے۔ اس کے علاوہ ورک آؤٹ ایکٹیویٹیز میں سے بھی شاید ہی کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہوگی کہ جو غانم نہ کر سکیں۔ سوئمنگ یہ بھی اچھی طریقے سے کرتے ہیں، پہاڑوں پر یہ چڑھ جاتے ہیں، کار ڈرائیو یہ کر لیتے ہیں، رننگ یہ کر لیتے ہیں، فٹ بال یہ کھیل لیتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی نہ جانے یہ کیا کیا کرتے رہتے ہیں، اور ان ساری چیزوں کی ویڈیوز باقاعدہ آپ لوگوں کو یوٹیوب اور انسٹاگرام پر مل بھی جائیں گی۔ بات کریں اگر بزنس کے بارے میں تو غانم نے آئس کریم کی ایک بڑی کمپنی کی بنیاد رکھی ہے، ایک ایسی کمپنی کہ جس کی 6 سے زیادہ برانچز کھل چکی ہیں، اور اس کے علاوہ اس میں 60 سے 70 لوگ نوکری کرتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، غانم کا اب یہ سپنا ہے کہ وہ اپنے بزنس کو بڑی تیزی کے ساتھ بڑھائے گا اور اپنی اس کمپنی کو گلف کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے الگ الگ علاقوں میں پھیلائے گا۔ غانم نے اپنی فیملی کی مدد سے الغانم فاؤنڈیشن نام کی ایک ایسی تنظیم یعنی ایک ایسی آرگنائزیشن کی بنیاد بھی رکھی ہے کہ جس آرگنائزیشن کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ دنیا بھر میں اپاہج لوگوں کو ویل چیئر مہیا کرائے، یعنی دنیا میں جتنے بھی اپاہج لوگ ہیں کہ جن کو ویل چیئر کی ضرورت ہوتی ہے ان کو فری میں ویل چیئر پرووائڈ کرانا اس آرگنائزیشن کی ذمہ داری ہے۔ RH نیٹ ورک کے نالجبل فرینڈز، آپ لوگ غانم کی ہمت اور حوصلے کا اندازہ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ باڈی کے نیچے کا آدھا پارٹ نہ ہونے کے باوجود بھی غانم کا جو فیوریٹ کھیل ہے وہ دراصل فٹ بال ہے۔ وہ اپنی اسٹوڈنٹ لائف سے ہی ہاتھوں میں دستانے پہن کر ہاتھوں کی مدد سے ہی فٹ بال کھیلا کرتا تھا۔ غوطہ خوری میں بھی غانم کا کوئی جواب نہیں ہے۔ غانم سمندر کی گہرائی میں لگ بھگ 200 میٹر تک غوطہ لگا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سن 2017 میں غانم نے مکہ جا کر بغیر چیئر کے یعنی ہاتھوں کے بل عمرہ بھی کیا تھا۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ غانم گلف کی جو سب سے اونچی پہاڑی چوٹی ہے کہ جس کو جبل شمس کے نام سے جانا جاتا ہے اس پر بھی چڑھ چکا ہے، اور اب غانم کا یہ سپنا ہے کہ وہ ایک نہ ایک دن دنیا کی سب سے اونچی چوٹی یعنی ماؤنٹ ایوریسٹ پر بھی چڑھ کر دکھائے گا۔ دوستو آج غانم کے انسٹاگرام پر لگ بھگ 3.6 ملین کے قریب فالوورز ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ یوٹیوب پر بھی ان کی ایک اچھی خاصی فین فالوئنگ ہے، اور یہی وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے غانم نہ صرف قطر بلکہ پوری ہی دنیا کے نوجوانوں کے لیے ایک رول ماڈل بن چکے ہیں۔ ہر انسان یہ سوچتا ہے کہ جب غانم جیسا انسان یہ سب کچھ کر سکتا ہے تو آخر ہم کیوں نہیں کر پائیں گے، اور اسی وجہ سے ہی قطر حکومت نے بھی غانم المفتاح کو دنیا کے سب سے بڑے اسپورٹ ایونٹ کی اوپننگ سیریمنی میں حصہ دیا اور پوری دنیا کو ایک بڑا میسج دیا۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ آج کی یہ سٹوری سچ میں یار لاجواب تھی، بہت ہی لاجواب تھی، کیونکہ یار غانم جیسا بچہ اگر اتنی چیزیں کر سکتا ہے، وہ مطلب کہ پیر نہ ہونے کے باوجود بھی فٹ بال کھیل رہا ہے، اونچی اونچی چوٹیوں پہ چڑھ رہا ہے اور ایک بزنس کو ہینڈل کر رہا ہے، دین اس کے بعد ایک ایسی فرم چلا رہا ہے جس میں مطلب ویل چیئر سب کو پرووائڈ کر رہا ہے، جس میں کہ یہاں جو اپاہج ہیں ان کو ویل چیئرس بھی دے رہا ہے۔ آپ سوچ سکتے ہو 20 سال کی عمر خالی، اور اب ماؤنٹ ایوریسٹ پر چڑھنے کی وہ مطلب کہ ایک پلاننگ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ میں ورلڈ کی سب سے اونچی چوٹی ماؤنٹ ایوریسٹ پہ بھی چڑھوں گا۔ تو سوچیے یار کتنی ہمت ہوگی اس کے اندر، کتنا موٹیویٹ ہے وہ بندہ۔ اور آپ خود سوچیے، آپ کو اچھا آپ کو یہ چیز نہیں لگ رہی ہے کہ مطلب کہ اس میں اتنے گٹس ہیں تو ہمیں بھی ہونے چاہیے اس چیز کو دیکھ کے کہ اگر وہ کر سکتا ہے تو ہم کو بھی کر لینا چاہیے، یا ہم کو بھی کرنا چاہیے، یا اپنے آپ کو موٹیویٹ کر لینا چاہیے۔ سچ میں یار ایک قابل تعریف ہے، غانم بھائی کو سلیوٹ بنتا ہے، کیونکہ بھائی اس نے اتنے بڑے ایک ایونٹ کی ہوسٹنگ کی ہے، قرآن کی مطلب کہ وہاں پہ پڑھا ہے، اس کے بعد ان کو سمجھایا ہے۔ سچ میں قابل تعریف ہے، اور اتنا تگڑا فیم بھائی، ورلڈ کا سب سے بڑا اور سب سے زیادہ دیکھے جانے والا میچ یا گیم کہہ لیجیے، سچ میں قابل تعریف تھا۔ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کافی زیادہ اچھی لگی ہوگی، انٹرٹیننگ بھی رہی ہوگی اور کافی زیادہ انفارمیشنل بھی رہی ہوگی۔ تو یہ جنرل نالج کے لیے بھی کچھ ایسی باتیں ہو جاتی ہیں کبھی کبھی، تو آئی ہوپ آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیا ہوگا، لائک شیئر کمنٹ تو کیا ہی ہوگا، اور ڈھیر سارا پیار جو دیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور اچھے سے ریئیکشن کے ساتھ، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے بائے۔